मुफ्ती अब्दुर्रहमान आबिद, इस्लामिक स्कॉलर। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। कुर्बानी एक इबादत है और ये उसी तरीके पर अदा होनी चाहिए जिस तरीके पर रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदा करते थे और जिस तरीके की आपने तालीम दी है। बहुत से हमारे मुसलमान आज के मुआशरे में रसूलुल्लाह सल्लम की तालीमात को तवज्जो उन पर देते ही नहीं और उनका लिहाज करते ही नहीं हैं। अल्लाह के नबी की तालीमात से हट कर उनको पसे पुश डालकर फरामोश करके कुर्बानियाँ कर रहे हैं, तो ये अमल दुरुस्त नहीं है। उन तालीमात में से एक कुर्बानी के जानवर की उम्र के हवाले से भी है, जिनको उम्मत के अक्सर लोग फरामोश कर चुके हैं। कुर्बानी के जानवर की ज़्यादा से ज़्यादा उम्र कितनी होनी चाहिए और कम से कम कितनी उम्र होनी चाहिए, इस हवाले से शरीयत ने ज़्यादा से ज़्यादा उम्र के लिए कोई सालों की मिक़दार मुकर्रर नहीं की, सालों को मेयार नहीं बनाया। इसके लिए इंतहाई बूढ़ा जानवर ये मेयार है इस्लाम का कि इतना बूढ़ा जानवर कुर्बानी में ज़बह नहीं किया जा सकता जिसके बढ़ापे की वजह से वो इतना लागा और इतना कमज़ोर हो चुका हो कि उसकी हड्डियों का गुदा और उसकी हड्डियों की मेख भी ख़त्म हो चुकी हो। ये मयार है बड़े जो है ना बड़े से बड़े उम्र के जानवर के लिए कि इस ऐसा जानवर कुर्बानी में ज़बह करना वो हलाल और जायज़ नहीं है। और कम अज़ कम उम्र के लिए भी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई सालों का मयार मुकर्रर नहीं किया कि इतने साल का, ना कुरान मजीद में ना प्यारे पैगम्बर की सुन्नत और हदीस में जो आया है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम जानवर के उम्र के हवाले से। वो मैं 3 हदीस सिर्फ पेश करूँगा। पहली हदीस है सही मुस्लिम शरीफ में किताबुल अज़ाही में हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तज़बहू इल्ला मुसिन्नतन इल्ला अन युसारा अलैकुम फतज़बहू जज़अतन मिनज़्ज़ान। तुम ना ज़बह करो मगर मुसिन्ना जानवर। हाँ, अगर मुसिन्ना जानवर तुम पर दुश्वार हो गया है, मुश्किल हो गया है, फतज़बहू जज़अतन मिनज़्ज़ान, तो फिर भेड़ और दुम्बे किस्म का खीरा जानवर तुम उसको ज़बह कर सकते हो। ये है सही मुस्लिम शरीफ की हदीस। इसका मतलब है मुसिन्ना जानवर से मुसिन्ना जानवर, इससे कम उम्र का जानवर, उसको कुर्बानी में ज़बह करने से इमामुल अंबिया मुहम्मद रसूलुल्लाह ने मना फरमा दिया है, रोक दिया है। उससे मुसिन्ने से कम जानवर ज़बह करना हलाल नहीं। मुसिन्ना सिन्नुन से निकला है। सिन्नुन का माना अरबी ज़ुबान में दांत होता है। मुसिन्ना कहते हैं वो जानवर जिसके 2 दूध वाले दांत गिर चुके हों, उनकी जगह पर नए आ चुके हों या नए आना शुरू हो चुके हों, 2 दांत गिर चुके हों या 4 गिर चुके हों या 6 गिर चुके हों, इनको मुसिन्ना कहते हैं। इमाम शौकानी रहमहुल्लाह ने अपनी नैलुल अवतार के अंदर लिखा है, अस्सनिय्यतु अल मुसिन्ना हिय सनियो फमा फौकहा। मुसिन्ना उस जानवर को कहते हैं जो 2 दांता हो या 4 दांता हो या 6 दांता हो या इससे ऊपर हो, ये जानवर मुसिन्ना है। और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसिन्ने से कम जानवर की कुर्बानी से मना फरमा दिया है, वो जायज़ और हलाल नहीं है। हाँ, दुश्वारी की 2 सूरतें हो सकती हैं कि पूरी मंडी और मार्केट में 2 दांते जानवर ख़त्म हो चुके हैं, मिलते ही नहीं हैं पूरे इलाके में, मुआशरे में, या इतने महंगे हैं कि सारिफ उस महंगे जानवर को ख़रीदने की इस्तिताअत नहीं रखता, उसके पास इतनी पसली नहीं है कि वो इतना महंगा जानवर ख़रीद सके। जितने पैसे उसके पास हैं उससे वो सिर्फ खीरा जानवर ख़रीद सकता है। तो खीरा जानवर 1 साल का भेड़ दुम्बे किस्म का जानवर ज़बह करने की मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 2 दुश्वारी और मुश्किल की सूरतों में इजाज़त दी है। इसका मतलब है बकरी किस्म का, गाय किस्म का, ऊँट किस्म का जानवर, ये दुश्वारी में भी किसी हालत में भी 2 दांते से कम जानवर कुर्बानी में ज़बह करना हलाल और जायज़ नहीं है सिर्फ। और ये भेड़ और दुम्बे किस्म का भी 2 दांते से कम ज़बह करना जायज़ नहीं है। सिर्फ दुश्वारी की सूरत में जब मंडी में ख़त्म हो जाएं या इस्तिताअत ना हो तो 1 साल का भेड़ और दुम्बे किस्म का जानवर लेकर उसको कुर्बानी में ज़बह किया जा सकता है। यह सही मुस्लिम शरीफ की हदीस है। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने इसको अपनी सही में दर्ज किया है और बिल्कुल सही हदीस है। दूसरी हदीस बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की है, सही बुखारी में। वो कहते हैं कि रसूल मुकर्रम
صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی میرے ماموں ابو بردہ بن نیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے اپنی قربانی کا جانور عید نماز پڑھنے سے پہلے ذبح کر دیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ اذبح مکانہا اخری، اس کی جگہ پر دوسرا جانور ذبح کرو۔ انہوں نے کہا اللہ کے نبی لیس عندی الا جزعۃ الا داجنا، میرے پاس صرف بکری قسم کا ایک گھر کا جانور ہے 1 سال کا جو 2 دانتا نہیں ہے، کیا میں اس کو ذبح کر دوں؟ تو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح بخاری کے لفظ ہیں، آپ نے فرمایا اذبح ولا تصلح لغیرک، تم اس کو ذبح کر سکتے ہو یہ 1 سال کے بکری کے جانور کو، لیکن تیرے علاوہ کسی اور کے لیے یہ درست نہیں ہے۔ ایک روایت میں صحیح مسلم کی بھی اور بخاری میں بھی یہ لفظ ہیں وَلَن تُجْزِيَ جَزَعَةٌ عَنْ أَحَدٍ بَعْدَكَ، تیرے بعد کسی کی طرف سے بھی کھیرا جانور وہ کفایت نہیں کرے گا، وہ کھیرا کچا ہو یا کھیرا پکا ہو، وہ سال کا ہو، 8 مہینے کا ہو، 10 مہینے کا ہو، 1.5 سال کا ہو، جو کھیرا جانور ہے امام الانبیاء نے فرمایا تیرے علاوہ کوئی کھیرا، کسی قسم کا کھیرا کسی کی طرف سے کفایت نہیں کرے گا۔ یہ صحیح بخاری شریف کی اور مسلم شریف کی حدیث کے لفظ ہے۔ اور ولا تجزئ جزعۃ عن احد، جزع یہ نکرہ کا لفظ ہے اور نہیں کے حیز میں آیا ہے۔ جب نکرہ نہیں کے حیز میں آئے تو یہ اصول ہے یہ گرامر کا کہ وہ عموم کا فائدہ دیتا ہے، کسی قسم کا کوئی جزا کفایت نہیں کرے گا۔ صرف وہ جو مستثنیٰ کیا ہے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، بھیڑ اور دمبے قسم کا دشواری کی صورت میں وہ مستثنیٰ ہے، باقی کوئی نہیں لگتا۔ تیسری حدیث صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کچھ بکریاں دیں تاکہ میں صحابہ میں وہ تقسیم کر دوں جن کے پاس قربانیاں نہیں ہیں، وہ اپنے گھروں میں ان بکریوں کی قربانی کر لیں۔ میں نے وہ بکریاں تقسیم کر دیں تو 1 سال کا ایک بکری کا بچہ بچ گیا اور کچھ بھی نہیں بچا میرے لیے۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اللہ کے نبی یہ 1 سال کا بکروٹا یہ بکری کا بچہ بچ گیا ہے، تو آپ نے فرمایا اذبح انت، صرف تم اس کو ذبح کر لو۔ حدیث ہے سنن کبریٰ بہقی میں، اس میں یہ لفظ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیرے علاوہ تیرے بعد یہ کسی کے لیے کفایت نہیں کرے گا۔ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان صحیح بخاری میں ابو بردہ بن نیار کو اور عقبہ بن عامر کو، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ 2 دانتے سے کم جانور کسی کی طرف سے کفایت نہیں کرتا۔ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری نبوی زندگی میں 3 صحابہ کو اجازت دی ہے، ایک ابو بردہ بن نیار، ایک عقبہ بن عامر اور ایک زید بن خالد الجوہنی ہیں۔ یہ بھی اسلام کے شروع کی بات ہے، پھر آپ نے ہمیشہ کے لیے منع کر دیا۔ عام لوگوں کے ہاں معروف ہے ہمارے معاشرے میں 1 سال کا بھیڑ بکری قسم، 1 سال کا بکری قسم کا جانور اور 2 سال کا گائے قسم کا جانور اور 4 سال کا اونٹ کا جانور یہ قربانی لگ سکتا ہے۔ یہ نہ تو قرآن کی آیت کا ترجمہ ہے نہ کسی حدیث کے اندر یہ لفظ موجود ہیں، یہ لوگوں کا اپنا خیال ہے، اس لیے یہ بات درست نہیں ہے، بغیر دلیل کے ہے اور بغیر دلیل کے کوئی بات شرعی حیثیت نہیں رکھتی ہے۔ تو 2 دانتے سے کم جانور اگر کوئی قربانی میں ذبح کرے گا تو قربانی شربانی کوئی نہیں ہونی، کیونکہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرما دیا ہے، اور جس سے اللہ کے نبی نے منع قرار کر دیا ہو وہ کام جائز اور حلال نہیں ہو سکتا۔ اللہ ہم کو سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق۔ بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں۔